बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम खबर की खबर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, आज सबसे पहले बात करेंगे सेहत के हवाले से। सिंध हेल्थ केयर कमीशन का जाली डॉक्टरों के खिलाफ एक्शन नज़र आया है। डॉक्टर शिराज की सरबराही में हेल्थ केयर कमीशन जो है, हेल्थ कमीशन की टीम ने असिस्टेंट डायरेक्टर ओवैस सोमरो ने साइट सुपर हाईवे, अयूब गोट, जमाली गोट में जाली डॉक्टरों के खिलाफ छापे मारे हैं। हेल्थ कमीशन की टीम को देखकर बहुत से जो जाली डॉक्टर, जिन्हें अताई कहा जाता है या इंग्लिश में क्वैक्स कहा जाता है, वो फरार भी हुए और छापों के दौरान 10 क्लिनिक और मैटरनिटी होम सील किए गए हैं। कराची में अताई डॉक्टरों के खिलाफ ये क्रैकडाउन जारी रहेगा और मुख्तलिफ ऐसी अद्वियात या ऐसे जर्राही के आलात या सिरिंजें या जो इस्तेमाल शुदा थी, जो सिंध हेल्थ केयर कमीशन की जो ख़ास तौर पे जो उनकी SOPs हैं, उनके ख़िलाफ़ जो जो चीज़ें पाई गई उन्हें ज़ब्त भी किया गया। इसी हवाले से हम बात करना चाहेंगे। इस वक्त हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं डॉक्टर मिनहाज खिदवाई, जो कि सरबराह हैं सिंध हेल्थ केयर कमीशन के। अस्सलाम वालेकुम सर, आपको खुशामदीद कहते हैं। वालेकुम सलाम, कैसे हैं आप? सर अल्लाह का करम, मैं ठीक हूँ। सर ये बताइएगा, ये आज जो कार्रवाइयाँ की गई हैं ख़ास तौर पे अताई डॉक्टरों के ख़िलाफ़, कराची की आवाम वैसे ही बहुत परेशान है सर। मतलब ये अताई डॉक्टर या क्वैक्स, इनकी वजह से काफ़ी हादसात भी होते हैं, गलत इंजेक्शंस की वजह से, गलत अद्वियात की वजह से। क्या कहते हैं सर आप? देखिए, ये कोई आज की पहली कार्रवाई नहीं है। हम कुछ अरसे से जो है ना वो काम कर रहे हैं अताइयों के खिलाफ, और इस वक्त तक पूरे सिंध भर में तकरीबन 3,500 से जायद अताइयों को हम सील कर चुके हैं, और इसके अलावा तकरीबन 7,000 हमने विजिट्स किए हैं, वार्निंग्स भी दी हैं लोगों को, और कुछ लोग खुद ही जो है ना वो अपनी क्लिनिक्स छोड़ के जो है ना वो चले भी गए हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये एक कामयाबी है सिंध हेल्थ केयर कमीशन की। इसका एक मैंडेट है क्वैकरी के खिलाफ खात्मा और क्वालिटी ऑफ हेल्थ केयर इम्प्रूवमेंट करना। तो इस हवाले से हम काम कर रहे हैं, और हम लोगों के साथ साथ जो है ना वो है क्वालिटी हेल्थ केयर। डॉक्टर साहब, आपसे ये भी जानना चाहूँगा कि जब हम अताई या क्वैक कहते हैं तो सर इससे क्या मुराद होती है? बहुत सी ऐसी डिग्रीज दी जाती हैं मुख्तलिफ मेडिकल यूनिवर्सिटीज़ या मेडिकल कॉलेज की तरफ से। एक तो वो मेडिकल कॉलेजेस हैं जो कि PMDC से रिकग्नाइज्ड हैं, एक वो मेडिकल कॉलेजेस भी हैं जो HEC से, यानी हायर एजुकेशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है, वहाँ से रिकग्नाइज्ड हैं। तो सर ये क्या वो लोग भी अताई में शुमार होते हैं जिनके पास बैचलर ऑफ मेडिसिन और बैचलर ऑफ सर्जरी की डिग्री नहीं है, यानी MBBS की डिग्री जिसके पास भी ना होगी वो अताई कहलाएगा? नहीं, इसमें क्लैरिफिकेशन ये है कि पाकिस्तान में इस वक्त 4 रेगुलेटरी काउंसिल्स हैं हेल्थ केयर सर्विस डिलीवरी के हवाले से। इसमें एक PMDC है, एक पाकिस्तान नर्सिंग काउंसिल है, एक तिब काउंसिल है और एक होम्योपैथिक काउंसिल है। तो ये 4 जो रेगुलेटरी बॉडीज हैं, इनसे जो भी फारिग तहसील हैं, जो ये बॉडीज रिकॉग्नाइज करते हैं, उनको हम तस्लीम करते हैं कि वो तरबियत याफ्ता लोग हैं जो कि हेल्थ के सर्विस प्रोवाइड कर सकते हैं। इसके अलावा बाकी जो हैं उनको हम अताइयों के ज़िम्मे में लाते हैं। एक तो ये डेफिनेशन हो गई। दूसरी डेफिनेशन ये है कि वो लोग जो कि इन लोगों से रजिस्टर्ड हैं, मगर इसके बाद फॉर एग्जांपल अगर होम्योपैथ है और वो अपने पास एलोपैथी प्रैक्टिस कर रहा है और रजिस्टर्ड नहीं है, तो वो भी अताई के ज़ुमरे में आता है। इसके अलावा वो लोग जो कि इन्फेक्शन प्रिवेंशन कंट्रोल को मेजर नहीं कर रहे हैं, उसके साथ साथ उनके पास जो है ना वो इश्यूज हैं, पेशेंट के साथ कंप्लेंट आ रही हैं, तो एक तरह से उनको भी हम उसी ज़ुमरे में लेते हैं, मगर वो एक एक्सट्रीम सिचुएशन है। सर ये भी बता दीजिएगा कि एक डिग्री होती है ईस्टर्न मेडिसिन और ईस्टर्न सर्जरी, यानी मेडिसिन और सर्जरी दोनों ईस्टर्न तरीके से, मशरक़ी जो तरीक़ा इलाज है। तो सर क्या ये डिग्री मानी जाती है, या अगर ऐसे लोग अपना क्लिनिक्स जो खोल के बैठते हैं या वो अगर लोगों को ट्रीट कर रहे होते हैं, सर अब उसमें एलोपैथिक की दवाइयाँ भी इस्तेमाल होती हैं, पढ़ाया भी दोनों तरीके से जाता है, लेकिन बाद में जब बाज़ दफ़ा डॉक्टर्स को चेक किया जाता है तो कुछ लोग कहते हैं जी हमें तो ईस्टर्न मेडिसिन का हमारे पास लाइसेंस है। तो सर उस सूरत में क्या किया जाता है? नहीं, जैसे मैंने बताया कि जो 4 रेगुलेटरी काउंसिल हैं उन्हीं को हमारा एक्ट मानता है एज रजिस्टर्ड रेगुलेटेड हेल्थ केयर प्रोवाइडर। उसके अलावा हम किसी को एज रेगुलेटेड हेल्थ केयर प्रोवाइडर नहीं मानते हैं। सर ये भी बताइएगा कि अगर किसी क्लिनिक में या किसी जो बाकायदा छोटे क्लिनिक्स होते हैं, पॉली क्लिनिक्स होते हैं, लोगों को एडमिट करने का भी इंतज़ाम किया जाता है,
سر وہاں پہ پراپر اسٹرلائزیشن کی ٹیکنیکس یا یہ کہ استعمال شدہ سرنجیں بھی استعمال ہوتی ہیں ری یوز بار بار کر کے؟ اب بھی ایسے بہت سے دور دراز علاقوں میں کلینکس ہیں جہاں ڈاکٹر تو بیٹھے ہوئے MBBS ڈاکٹرز ہیں، لیکن سر جو اسٹرلائزیشن ٹیکنیکس ہیں، یا ظاہر سی بات ہے ایک جنرل پریکٹیشنر جو ہے وہ آپریٹ کرنے کا مجاز نہیں ہو سکتا، لیکن آپریشنز بھی ہوتے ہیں، چھوٹی موٹی سرجریز بھی ہوتی ہیں، سرنجز کا غلط استعمال بھی کیا جاتا ہے، اس صورت میں کیا کارروائی کی جاتی ہے؟ دیکھیے، جس طرح سے میں آپ کو اگزامپل دوں گا، لاڑکانہ کو جو واقعہ ہوا تھا اور وہاں پر انفیکشن پریونشن کنٹرول ہی میجر ایک ریزن تھا جس کی وجہ سے اس کی ہم نے کلینک جو ہے نا وہ سیل کی تھی، جو کہ کافی مشہور ہوا وہ واقعہ۔ تو چیز یہ ہے کہ اگر ڈاکٹر کوئی انفیکشن پریونشن کنٹرول میجرز نہیں لے رہا ہے، سرنجز ری یوز کر رہا ہے، تو وہ بھی ایک طرح سے ان ایتھیکل پریکٹسز میں جو ہے وہ شمار ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بتا دوں کہ جو بھی یہاں پر ہیلتھ کیئر پرووائڈر ہے اس کو ضروری ہے، لازم ہے کہ وہ رجسٹریشن حاصل کرے سندھ ہیلتھ کیئر کمیشن سے۔ اگر وہ رجسٹرڈ نہیں ہے تو وہ مجاز نہیں ہے پریکٹس کرنے کا۔ ڈاکٹر صاحب یہ بھی آپ سے جاننا چاہوں گا کہ بہت بڑے بڑے نجی ہسپتال ہیں جہاں پیشنٹس کی روزانہ کے حساب سے سینکڑوں پیشنٹس کی کمپلینٹس ہوتی ہیں، یا تو ان کا ہاسپٹل اسٹے طویل کر دیا جاتا ہے، یا بعض دفعہ ایسے بھی ٹریٹمنٹس یا پروسیجرز کر دیے جاتے ہیں جو کہ مبینہ طور پہ، میں الیجڈ اس کی بات کروں گا، کیونکہ اگر میں آپ سے وثوق کے ساتھ بات کرنا چاہوں تو پھر میں ثبوت کے ساتھ بھی آپ سے بات کر سکتا ہوں، لوگوں کی کمپلینٹس موجود ہیں، لیکن کیا ایسی صورت میں ہیلتھ کیئر کمیشن جو ہے وہ یہ اختیار رکھتا ہے کہ وہ ایسے نجی ہسپتالوں کے خلاف بھی کارروائی کرے جہاں پیشنٹس کا پرولونگڈ اسٹے کر دیا جاتا ہے، جہاں پہ کچھ ایسے پروسیجرز ہوتے ہیں جہاں اگر پیشنٹ کو ضرورت نہیں بھی ہوتی تو بڑا بل بنانے کے لیے یہ پریکٹسز بھی سر افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ کی جاتی ہیں تاکہ ہاسپٹل کو کم از کم منافع میں لایا جا سکے؟ دیکھیے، ہمارا کمپلین میکینزم پروسیس ہے اور اس میں یہ ہے کہ اگر کسی مریض کو ہسپتال سے کوئی کمپلینٹ ہے تو وہ پہلے ہسپتال سے جا کے کمپلینٹ کرے، اور اس کی اگر کمپلین ود ان 30 days ہسپتال ایڈریس نہیں کرتا ہے اور پیشنٹ سیٹسفائیڈ نہیں ہوتا ہے تو وہ سندھ ہیلتھ کیئر کمیشن سے آ کے کمپلین کر سکتا ہے۔ اس وقت تقریباً ہم نے پورے پچھلے 2 سال کے اندر اراؤنڈ 600 کمپلینٹس ایڈریس کی ہیں اور اراؤنڈ 500 ہم ریزالو کر چکے ہیں، مختلف میجر لیے ہیں ان کے اندر۔ تو میں آپ کے توسط سے لوگوں کو یہ پیغام پہنچانا چاہوں گا کہ اگر کوئی بھی کمپلینٹ ہے آپ کی کسی بھی ہسپتال سے تو پہلے ہسپتال سے کمپلینٹ کریں، اور اگر وہ آپ سیٹسفائی نہیں ہوتے اس کمپلینٹ سے تو ہمارا ویب سائٹ پہ فارم موجود ہے، وہ ڈاؤن لوڈ کریں، فل کریں، یا دفتر آ کے فارم حاصل کر لیں، وہ فل کریں اور فارم فل کر کے ہمیں دیں تاکہ ہم اس کے خلاف کارروائی کر سکیں۔ ڈاکٹر صاحب یہ بھی آپ سے جاننا چاہیں گے کہ کچھ ایسے واقعات ہوئے جن کی وجہ سے بہت سے ایسے لوگ ہیں جو شاید اب ایمرجنسی ٹریٹمنٹ میں اگر ڈاکٹر سے کوئی بعض دفعہ غفلت بھی ہوتی ہے اور بعض دفعہ جب پیشنٹس کریٹیکل کنڈیشنز میں آتے ہیں تو سر ایمرجنسی ٹریٹمنٹ کے دوران 100% سکسیس ریٹ تو کسی ہاسپٹل کا یا کسی ڈاکٹر کا نہیں ہوتا۔ ضروری نہیں ہے کہ ایمرجنسی میں لایا ہوا ہر مریض جو ہے وہ شفا یاب ہو جائے۔ ٹریٹمنٹ کے دوران یا بعض دفعہ کچھ انجیکشنز بھی لگائے جاتے ہیں اور لائف سیونگ انجیکشنز ہوتے ہیں جو کہ کبھی مریض کو جاں بحق کرتے ہیں، کبھی مریض جاں بحق بھی ہو جاتے ہیں، یعنی جان کی بازی ہار جاتے ہیں۔ سر کیا اس صورت میں پولیس کو یہ حق حاصل ہوتا ہے کہ وہ ڈاکٹر کو گرفتار کر کے مقدمہ دائر کر دیں؟ حالانکہ سر جو PMDC رجسٹریشن ہے، جو لائسنس ہے، وہ اس بات کو گارنٹی کرتا ہے کہ اگر کوئی ٹریٹمنٹ کی جا رہی ہے اور وہ لائسنس ڈاکٹر ہے تو ٹریٹمنٹ کے دوران 100% تو اس بات کی گارنٹی نہیں ہوتی کہ مریض ٹھیک ہو جائے۔ کیا کہتے ہیں سر آپ؟ نہیں، دیکھیے، اس میں چیز یہ ہے کہ جب سے سندھ ہیلتھ کیئر کمیشن قیام آیا ہے تو یہ واحد ریگولیٹری باڈی ہے ہیلتھ کیئر پرووائڈر کے حوالے سے، اور جو بھی کمپلینٹس ہیں وہ کمیشن میں لانچ ہوتی ہیں اور اس کو اختیار نہیں ہے FIR کاٹنے کا ایٹ فرسٹ انسٹنس۔ So any complaint that comes, it has to be lodged with the Sindh Healthcare Commission, and then we will investigate on our behalf. Police can register an FIR, but police does not have the right to lodge an FIR without consulting the Sindh Healthcare Commission about the complaint.
سر یہ بھی بتا دیجیے گا کہ جو زائد المیعاد، میں آپ کی ایک بات کاٹ رہا ہوں اس میں اس وقت، یہ اور میں کہتا چلوں ساتھ ساتھ میں کہ یہ ایک امیونٹی حاصل ہے. جو بھی ڈاکٹرز یا ہیلتھ کیئر پرووائڈرز یا ہیلتھ کیئر اسٹیبلشمنٹ رجسٹر ہوں گے سندھ ہیلتھ کیئر کمیشن کے ساتھ، فی الحال یہ انہیں کو پریویلیج حاصل ہے کہ ان کے خلاف پولیس کوئی کارروائی نہیں کر سکتی. تو میں اس سے لوگوں کو کہوں گا کہ ایز سون ایز پاسبل وہ رجسٹریشن حاصل کریں تاکہ وہ اس امیونٹی سے فائدہ اٹھا سکیں. سر تمام سرکاری ہسپتال جو ہیں وہ ہیں آپ کے پاس رجسٹرڈ، یا وہ بائی ڈیفالٹ آپ کی جورسڈکشن میں یا رجسٹریشن میں آتے ہیں جو سرکاری ہسپتال ہیں؟ بائی ڈیفالٹ نہیں آتے، سرکاری ہسپتال رجسٹرڈ ہیں ہمارے ساتھ میجورٹی، اور ہم پرائیویٹ پبلک دونوں ہیلتھ کیئر پرووائڈرز کو جو ہے ریگولیٹ کرتے ہیں. اور سر یہ جو اگر کوئی ہاسپٹل آپ سے رجسٹریشن نہیں لیتا ہے اور نجی ہسپتال جو ہیں بڑے بڑے نجی ہسپتال، اور وہ پھر بھی پیشنٹس کا یا مریضوں کا علاج کرتے ہیں، تو اس صورت میں کیا کارروائی کی جاتی ہے؟ غیر قانونی ہے. اچھا، They cannot operate without the registration by تو سر اس کی کوئی کٹ آف ڈیٹ آپ کی کٹ آف ڈیٹ گزر چکی ہے ہماری اس کے اس حوالے سے، اور وی آر ناؤ ایشوئنگ وارننگز ٹو آل دوز ہو آر رجسٹرنگ ناٹ یوزنگ دیم سیلف اینڈ پریکٹسنگ اللیگلی. سر ایک آخری سوال آپ سے کرنا چاہوں گا، اکثر ہاسپٹلوں پہ چھاپے بھی مارے جاتے ہیں، ہم خبریں بھی چلاتے ہیں کہ ہاسپٹل سیل کر دیے گئے. اگر میں بات کروں پچھلے دنوں کی تو خاص طور پہ کچھ آپ کہہ سکتے ہیں چند ماہ پہلے آپ نے بہت بڑے کراچی کے ایک ہارٹ سینٹر پہ چھاپا مارا، اور اس نجی ہارٹ سینٹر میں اسٹینٹس اور باقاعدہ جو زائد المیعاد یا سب اسٹینڈرڈ کیتھیٹرز جسے ہم کہتے ہیں جو دل کی انجیوگرافی انجیوپلاسٹی کرنے کے لیے استعمال ہوتے ہیں، وہ ملے. سر میڈیا پہ خبریں آئیں، تصویریں آئیں، آپ نے گلشن اقبال میں ایک اور نجی اسپتال جو کہ کمیونٹی کا اسپتال ہے اس پہ بھی چھاپا مارا، اس کی جو فارمیسی تھی یا کچھ چیزیں سیل بھی کی گئیں. سر تمام چیزیں بعد میں چل رہی ہوتی ہیں، سر میڈیا بھی چیزیں چل جاتی ہیں، کاروائی بھی ہو جاتی ہے، اس کا سر اینڈ ریزلٹ کیا نکلتا ہے؟ اب اتنے بڑے نجی ہارٹ سینٹر پہ جو چھاپا مارا گیا تھا اس کا کیا اینڈ ریزلٹ نکلا سر؟ سب اسٹینڈرڈ وہاں سے پائے گئے کیتھیٹرز اور بلونز جو انجیوپلاسٹی میں یا انجیوگرافی میں استعمال ہوتے ہیں، کیا کہیں گے سر آپ؟ دیکھیے اس میں چیز یہ ہے کہ ہم اس کو چھاپا نہیں کہتے، ہم انسپیکشن کہتے ہیں ان سیولائزڈ فارم، کیونکہ انیسلی وہ ایک نیگیٹو کنوٹیشن میں آ جاتا ہے چھاپا. اور جہاں تک انسپیکشن کی بات ہے جو ہم نے اس ہسپتال میں کیا اور دوسرے میں کیا، اس کی وجہ سے امپروومنٹ آئے کہ اب بیسیکلی ہاسپٹلز آر ریسپانسبل ٹو انشور کہ ان کے ہسپتالوں میں اس قسم کی چیزیں پریکٹسز نہ ہوں. پہلے تو یہ کہ اس طرح کی چیز اورینٹیشن نہیں تھی یہاں پر لوگوں کو، اور وہ سب کام ہو رہا تھا، مگر الحمدللہ سندھ ہیلتھ کیئر کمیشن کے قیام سے اور ایکٹیویٹیز کی وجہ سے یہ ایک اویئرنیس کریٹ ہو رہی ہے کہ ہاسپٹلز ہیو ٹو انشور کہ جی. ڈاکٹر صاحب خطا کلامی معاف، آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ فیڈرل بی ایریا میں واقع نجی اسپتال ہارٹ سینٹر بہت بڑا سینٹر مانا جاتا ہے. سر لاکھوں روپے ایک ایک مریض سے چارج کیے جاتے ہیں. جنرل اسپتال جنرل وارڈ کے کسی قسم کا کوئی ڈسکاؤنٹ نہیں دیا جاتا، ویلفیئر کا سسٹم صحیح طرح چلایا نہیں جاتا. سر وہاں پہ اگر سب اسٹینڈرڈ یا زائد المیعاد کیتھیٹرز اور یہ بلونز ملے، سر کیا کاروائی کی گئی؟ کتنا پینلائز کیا گیا اسپتال کو جو ایک ایک غریب مریضوں سے لاکھوں روپے فیس لیتے ہیں ایک انجیوگرافی اور انجیوپلاسٹی کی؟ سر اگر ایسے اسپتال سب اسٹینڈرڈ کیتھیٹرز اور انجیوپلاسٹی بلونز استعمال کرتے ہیں ان کے خلاف کیا کاروائی کی گئی؟ سر ہم نے ان کو اسٹاپ کر دیا ان کے ری یوز کے لیے، بیسیکلی دے ور بینگ ری یوز، تو اس کو ہم نے اسٹاپ کیا ان کے ساتھ. تو یہ ایک میجر ہمارا اچیومنٹ ہے اس کے حوالے سے. اور دوسری یہ کہ میں آپ کو ایک اور اگزامپل دوں اس کے اندر کہ جو ایک اور ہسپتال تھا بہت بڑا جو کہ یہاں پریکٹس کر رہا ہے، اس نے اپنے بورڈ کے ساتھ ایمرجنسی پریکٹسز یا ایمرجنسی اویلیبل 24 آورز لگائے ہوا تھا، جبکہ اس کے پاس وہ سہولت موجود نہیں تھی. تو ہم نے ان کو کہا کہ ایمرجنسی سروسز ختم کریں کیونکہ آپ اس قابل نہیں ہیں کہ آپ ایمرجنسی سروسز پرووائڈ کریں. سو یہ ایک اور اگین اچیومنٹ ہے کہ جہاں جہاں ہم کوالٹی امپروومنٹ لا سکتے ہم لا رہے ہیں. سر لیکن ابھی بھی جہاں تک ہماری اطلاعات ہیں، آپ جس گلشن اقبال کے جس علاقے کی ڈسکو بیکری کے عقب میں جو علاقہ ہے وہاں کے نجی اسپتال کی اگر بات کر رہے ہیں تو وہاں تو اب بھی ایمرجنسی جو کیسز ہیں وہ لیے جاتے ہیں، باقاعدہ ایمرجنسی روم ان کا موجود ہے، وہاں ٹریٹمنٹ ہوتی ہے. سر تو وہ تمام چیزیں تو اس اسپتال کی بات نہیں، میں کسی اور اسپتال کی بات کر رہا ہوں. ٹھیک ہے. لیکن سر آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گا کہ آپ کا جو سندھ ہیلتھ کیئر کمیشن ہے اس کے دائرہ اختیار میں آپ ہاسپٹل کو
पेनल्टीज, उन पे जुर्माने लगा सकते हैं हॉस्पिटल? जी बिल्कुल बिल्कुल लगा सकते हैं, और हाँ लगाते हैं। हमने आपको शायद दारुस्सेहत का वाक़या पता हो, उस पे हमने पेनल्टी लगाई थी उस हवाले से, उनकी जो प्रैक्टिसेस थी, और उसके अलावा भी और हॉस्पिटल्स हैं। नहीं सर, मैं तब्बा हार्ट की बात कर रहा हूँ, उस पे क्या पेनल्टी लगाई गई? पेनल्टी लगाई थी हमने। पेनल्टी बहुत नॉमिनल सी कोई पेनल्टी लगाई है? कोई जो हमारी मैक्सिमम पेनल्टी है, हम वही, जो हमारी एक्ट हमें इजाजत देता है, हम वही करते हैं। ठीक है सर, बहुत शुक्रिया। डॉक्टर मिनहाज किदवाई साहब हमारे साथ मौजूद थे, सरबराह सिंध हेल्थ केयर कमीशन। उनका कहना था कि जो भी अस्पताल रजिस्टर्ड नहीं है सिंध हेल्थ केयर कमीशन के साथ, उनको ये इम्यूनिटी हासिल नहीं होगी कि अगर ड्यूरिंग ट्रीटमेंट कोई मिसहैप हो जाता है, कोई नेग्लिजेंस हो जाती है, तो उस सूरत में पुलिस उनके खिलाफ कार्रवाई कर सकती है। अलबत्ता जो इदारे, जो डॉक्टर्स, जो क्लिनिक्स, जो अस्पताल सिंध हेल्थ केयर कमीशन से रजिस्टर्ड है, उन्हें ये इम्यूनिटी हासिल है कि उनके खिलाफ डायरेक्ट FIR नहीं काटी जा सकती, कोई मुकदमा नहीं किया जा सकता। उनके केस को सिंध हेल्थ केयर कमीशन ही मजाज है डील करने के लिए। बहरहाल नाज़रीन, यहाँ एक छोटा सा वक्फा लेना चाहेंगे, वक्फे के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। कहीं ना जाइएगा, देखते रहिए प्रोग्राम खबर की खबर। जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। प्रोग्राम है खबर की खबर, मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, अब हम कुछ बात करना चाहेंगे एक अवामी मसले की जानिब, जिसके हवाले से आज अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज़ नईम उर रहमान साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की। एक देरीना मसला जो कुछ रिहायशी थे, अलॉटीज़ थे बहरिया टाउन के, उनके दरमियान ये एक मसला काफ़ी अरसे से चल रहा था। इसके हवाले से जो जमात इस्लामी है उसने कई दफ़ा प्रोटेस्ट भी किया और फिर बिलाखिर एक मुआहिदा तय पाया है। यानी जो 22 नुकात थे जमात इस्लामी के, वो बहरिया टाउन के जो सरबराह मलिक रियाज, उन्होंने मान लिए। ये मुआहिदा तहरीर पा गया, इसमें कुछ ज़ामिन भी मौजूद हैं, और इसी हवाले से फिर आज एक इदारा नूर हक जो कि जमात इस्लामी का मरकज़ी दफ्तर है, वहाँ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की गई। इसी हवाले से हम बात करना चाहेंगे। इस वक्त हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद हैं अमीर जमात इस्लामी हाफिज़ नईम उर रहमान साहब। अस्सलाम वालेकुम हाफिज़ साहब, खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम खबर की खबर में। वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया आपकी। जी सर, ये एक काफ़ी एक बड़ा मसला लोगों के दरमियान, एक बेचैनी भी थी, इसके लिए आपने मुजाहरे भी किए। बिलाखिर ये मुआहिदा जो है ये तय पा गया है, और जो 22 नुकात जो मुतालबात थे वो तमाम के तमाम मान लिए गए हैं बहरिया टाउन की जानिब से। जी हाँ, जो आज हमने अल्हम्दुलिल्लाह जो 22 पॉइंट्स है, इस पर हमारी तकरीबन 1 महीने से नेगोशिएशन चल रही थी, उन सब पर इत्तेफाक राय हो गया। और जिस तरह आपने देखा था कि जब हमने ये तहरीक शुरू की थी, तो चेयरमैन बहरिया टाउन मलिक रियाज साहब खुद वहाँ से इस्लामाबाद से आए थे, और इदारा नूर हक पे हमारी उनसे पहले मुलाकात हुई थी, और उसी में एक कमेटी भी कायम हो गई थी। और फिर इस कमेटी ने मुसलसल वर्किंग की, और इसमें मैं खुद भी और मलिक रियाज साहब भी इन्वॉल्व रहे, मालूमात करते रहे क्या सिलसिला है। और फिर आखिर कमेटी के दरमियान इत्तेफाक हुआ, और फिर आज हमने उस माहिदे को साइन कर लिया है, जिसमें इंशाल्लाह हमें पूरी उम्मीद है कि अल्लाह ने चाहा तो इससे जो मेंबर्स हैं, अलॉटीज हैं, उनको बहुत बड़े पैमाने पर एक रिलीफ मिलेगा। और अल्लाह ने चाहा तो इसके नतीजे में ओवरऑल कराची के लोगों का, और जो लोग भी इस एरिया से वाबस्ता दुनिया भर में ओवरसीज हैं और पूरे मुल्क में हैं, उनको फायदा होगा, और ये प्रोजेक्ट भी आगे डेवलप होगा। सर, लीज के जो मामलात हैं वो तो मेरे ख्याल में अदालत में पेंडिंग हैं, तो उस हवाले से तो कोई रिलीफ अभी नहीं मिल पाएगा। हेलो जी हाफिज साहब, मेरी आवाज सुन सकते हैं आप? हाफिज साहब, मेरी आवाज सुन सकते हैं आप? हमारा राब्ता हाफिज नईम उर रहमान साहब से मुनक़ता हुआ है, हम दोबारा उनसे राब्ता कायम कर रहे हैं। कुछ जो नुकात हैं वो यहाँ मैं बताना भी चाहूँगा कि जो इसमें जो लोग जो अलॉटीज़ हैं जो पोजीशन ले चुके हैं, उन पर मुकम्मल होने तक मेंटेनेंस चार्जेस लागू नहीं होंगे। कोई कम कीमत पर बहरिया में नई डील जारी नहीं की जाएगी। इसके अलावा जो अलॉटीज़ यानी जिनको अभी तक पोजीशन नहीं मिला है, जबरी पोजीशन जो है वो ख़त्म कर दिया गया है। हमारा राब्ता दोबारा बहाल हो गया है अमीर जमात इस्लामी हाफिज़ नईम उर रहमान साहब से। हाफिज़ साहब, ये बताइएगा कि इसमें जो लीज़ के मामलात हैं वो तो भी बेटर मेरे ख्याल में सब जुडिस है, अदालत से रुजू करना पड़ेगा उस हवाले से। वो मामला तय हुए हैं या नहीं हुए? जी, असल में बात यह है कि चूंकि अब ये सुप्रीम कोर्ट में मामला है ना, और लीज का मामला, इसलिए इसको तो कोई भी चीज अपने तौर पर हम तय नहीं कर सकते। अलबत्ता हमारे दरमियान एक अंडरस्टैंडिंग ये बन गई है कि लोगों को मालिकाना हुकूक दिलवाने के लिए अगर जरूरी होगा
بلکہ ہے بھی ضروری ہے، تو یا تو خود بحریہ ٹاؤن کی انتظامیہ سپریم کورٹ سے خود جا کر ریلیف لے گی، یا اگر جماعت اسلامی بھی چاہے تو وہ کورٹ میں کیس داخل کر دیں گے اور اس سے ہم کورٹ سے یہ کہیں گے کہ بھئی ہمیں اس میں ریلیف دیا جائے. ہم ذرا تھوڑا سا بھی ٹائم اس لیے لگائیں گے کہ جتنے معاہدے ہیں اس کے مطابق عمل درآمد ہونا شروع ہو جائے، لوگوں کو ریفنڈ ملنا شروع ہو جائے، جو پلاٹس ہیں ان کی ایلوکیشن شروع ہو جائے، تو اس کے نتیجے میں لوگ جو ہیں وہ ان کے مسئلے حل ہوتے چلے جائیں گے. تو جیسے ہی یہ چیزیں کسی جگہ پہ پہنچیں گی، کوئی شیڈول بن جائے گا، تو پھر اس کے بعد یہ لیز والے مسئلے پہ بھی اگر کورٹ کی وجہ سے یہ چیز رکی ہوئی ہے تو ہم کورٹ میں جا کر ہی اس مسئلے کو انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ جائیں گے، کوئی الگ سے نہیں، تو جا کر اس مسئلے پر بھی انشاءاللہ یہ لوگوں کے لیے ریلیف مل جائے گا اور یہ ریلیز ہو جائے گی. حافظ صاحب یہ بھی آپ سے جاننا چاہیں گے، اس میں جو ایک نقطہ ہے کہ جبری پوزیشن جو ہے وہ ختم کر دیا گیا، اس سے کیا مراد ہے سر؟ مطلب وہ یہ قبضہ کیا ہوا تھا لوگوں نے یا نہیں وہ اس طرح سے تھا، پوزیشن نہیں ختم ہوا. پوزیشن لینے کے لیے جب پیسے پورے ہو جاتے تھے تو یہ بحریہ ٹاؤن کی طرف سے کہا جاتا تھا کہ آپ آئیے اور پوزیشن لے لیجئے فلاں تاریخ تک. اگر آپ پوزیشن نہیں لیتے تو ہم آپ کے اوپر چارجز لگا دیں گے، اور یہ بھی ہوتا تھا پلاٹ بھی کینسل ہو سکتا ہے وغیرہ وغیرہ. تو اس کی وجہ سے لوگ بہت پریشان تھے، کیونکہ وہ کہتے تھے اگر ہم پوزیشن لے لیں تو انفراسٹرکچر تو بنا ہوا نہیں ہے اور مینٹیننس چارجز ہم پر لگنا شروع ہو جائیں گے، تو یہ تو ہماری جیب سے پیسے جانا مزید شروع ہو جائیں گے. تو لوگ پھر اس کی وجہ سے پریشان تھے، اور اتنا زیادہ پریشان تھے کہ اس وقت آپ کو دیکھا ہوگا 1.5 مہینہ پہلے تو لوگ بہت تنگ تھے، اگر ہمارا پلاٹ کینسل نہ ہو جائے اور کوئی ظاہر آواز بھی نہیں تھی کہاں جاتے. تو اس پر ہم نے یہ تو اسی وقت طے کروا لیا تھا کہ 4 سال تک فورس پوزیشن جسے کہتے ہیں کہ بھئی لازمی پوزیشن والی شرط ختم کر دی ہے. ہاں البتہ یہ ضرور ہے کہ جو جب پوزیشن لے لے گا اور یعنی اس میں پھر وہ 4 سال تک اس سے پیسے وصول نہیں کیے جائیں گے اس وجہ سے کہ اس نے پوزیشن لی ہے. اور اگر کوئی آدمی مکان بنا چکا ہے تو پھر وہ 3 مہینے کے اندر اس کو پوزیشن لینا ضروری ہے، کیونکہ اس کا مکان بن گیا، پھر تو وہ مکان کو کرائے پہ بھی دے سکتا ہے، اس کو مزید ڈیولپ بھی کر سکتا ہے. لیکن یہ جو صرف پلاٹ والے معاملے کا تھا نا، وہ ایک جو اوپر تلوار لٹکتی تھی اور پیسے اضافی دینے پڑتے تھے، وہ ختم ہو گئے. اچھا ایک نقطہ اور ہے کہ کوئی کم قیمت پر ڈیل جاری نہیں کی جائے گی یعنی بحریہ کی جانب سے. اصل میں ہوتا کیا تھا کہ ایک پلاٹ کی قیمت چل رہی ہے، مکان کی قیمت چل رہی ہے مثلاً 50 لاکھ اگر کسی جگہ کی. اب وہ کرتے یہ تھے کہ کسی اور جگہ پر ایک ڈیل شروع ہو جاتی تھی اور اس کی قیمت جو ہے جو مارکیٹ ویلیو 50 لاکھ کی تھی اس سے کہیں کم 30 لاکھ 30 لاکھ میں. اچھا اس میں ہوتا کیا ہے کہ ظاہر بہت سارے بعض بروکر انوالو ہو جاتے ہیں. یہ تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ یہ پورا ایک گیم ہوتا ہے، یہ تو ہمیں سب باتیں پتہ ہی، اب چلیے ہمیں کیا معلوم یہ سب کیا دھندے ہوتے ہیں جی یہ اس پورے پرابلم میں آنے کے بعد. تو اس کے نتیجے میں کیا ہوتا تھا کہ جن لوگوں کی جنہوں نے پیمنٹ کر دی، جن کے پلاٹ آ گئے، جن کے مکان آ گئے، ان کی تو ویلیو ڈاؤن ہو گئی. اور ویلیو ڈاؤن ہونے کے بعد کسی نے اگر انویسٹمنٹ پوائنٹ آف ویو سے لیا ہوا ہے تو بالکل مشکل میں آ کر کھڑا ہو گیا. تو اب یہ بات طے ہوئی ہے کہ کوئی بھی نئی جگہ پر جو ڈیل جاری کی جاتی ہے اس کی قیمت مارکیٹ ویلیو کی قیمت سے کم نہیں ہوگی. اس کے نتیجے میں لوگوں کو بہت سہولت یہ ملے گی کہ ان کے اب پلاٹوں کی اور مکانوں کی قیمت مارکیٹ ویلیو ڈاؤن نہیں ہوگی ود ان بحریہ. ٹھیک ہے، یعنی سر مستحکم قیمتیں ہوں گی اور جن لوگوں کا سرمایہ اس میں لگا ہوا ہے یا زندگی بھر کی جمع پونجی لگی ہوئی ہے ان کو کافی حد تک ریلیف ملے گا اس سے. جی انشاءاللہ ملے گا. اور آپ یہ دیکھیں الحمدللہ جماعت اسلامی نے اس پورے معاہدے کو بہت عرفریزی کے ساتھ لوگوں کے مفاد میں اور لوگوں کی مشاورت کے ساتھ مسلسل ہم لوگوں سے مشاورت کرتے رہے. اور آپ کو پتہ ہے ہماری اس مشاورت میں اوورسیز پاکستانی بھی شامل رہے اور ہم مسلسل فیس بک کے ذریعے سے بھی اور لائیو بھی اور خود دفتر میں بھی لوگوں کو بلاتے رہے. اور اس کے نتیجے میں اللہ کا شکر ہے سب نے اعتماد کیا. ظاہر ہے ان مذاکرات کے درمیان ایسا وقت آیا کہ ایسا لگا کہ اب بالکل ہم ایسی جگہ پہ پہنچ گئے کہ ڈیڈ لاک آ گیا ہے. لیکن ہم نے بہت اچھے طریقے سے، اور میں سچی بات ہے بحریہ ٹاؤن کی طرف سے بھی ہمیں سہولت ملی، انہوں نے بھی اس میں پازیٹیولی آگے بڑھے. تو اب بہرحال یہ چیز طے پا گئی ہے اور اللہ نے چاہا تو اس سے بہت سارے لوگوں کو ریلیف ملے گا. یہ بھی طے پایا ہے کہ جو بھی ہماری کمیٹی ہے مذاکراتی وہ دیکھتی رہے گی کہ معاہدے پہ عمل درآمد ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا. اور اگر کہیں پر بھی کوئی کمی بیشی محسوس ہوگی تو یہ کمیٹی میں یہ بات آئے گی اور مل کر یہ ریزالو کریں گے. اسی طرح سے وہ ایک سیل خود چیئرمین بحریہ ٹاؤن کی نگرانی میں قائم ہو رہا ہے وہاں پہ کہ جتنے بھی ایسے ایشوز ہیں جو اب اس معاہدے کے تحت جن پر عمل درآمد ہونا چاہیے وہ سیل اس کو مانیٹر بھی کرے گا. اور اگر اس میں کمی بیشی ہو رہی ہوگی تو جماعت اسلامی ان سے رابطہ کر کے لوگوں کے مسئلے بھی حل کروائے گی. بہت شکریہ حافظ نعیم الرحمان صاحب، امیر جماعت اسلامی ہمارے ساتھ آن لائن موجود تھے. بہت شکریہ سر. ناظرین یہاں ایک چھوٹا سا وقفہ لینا چاہیں گے، وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. کہیں نہ جائیے گا، دیکھتے رہیے پروگرام خبر کی خبر.
जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। प्रोग्राम है खबर की खबर, मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, अब हम कुछ बात करना चाहेंगे सख्त गजीदगी के हवाले से। एक और वाक़या सख्त गजीदगी का सामने आया है, जिसमें कराची का इलाका है क़य्यूमाबाद, जहां 7 साला अयाज पर आवारा कुत्ते ने हमला कर दिया और इस बच्चे की जो गर्दन है उस पर और सर पर शदीद गहरे ज़ख्म आए हैं। आपको ये बताते चलें कि इस बच्चे को जिना अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। माजी में भी ये जो केसेस हैं, इस किस्म के वाक़यात ये सामने आते रहे हैं। अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि नुमाइशी तौर पे मुहिम ज़रूर चलाई जाती है आवारा कुत्तों के ख़िलाफ़, लेकिन इन केसेस में कोई कमी नहीं आ रही। और सोने पे सुहागा ये है कि फिर जब इलाज मुआलजे की सही सहूलियात फराहम नहीं की जाती तो ऐसे छोटे बच्चे जिनमें बड़ा ही एक टेंडेंसी होती है कि उनमें इन्फेक्शन भी हो सकता है, और ज़्यादातर जो अमवात होती हैं वो इन्फेक्शन से ही होती हैं, या अगर उन्हें वक्त पे जो इसका एंटीडोट है कुत्ते के कांटे की जो वैक्सीन होती है उसके ख़िलाफ़ अगर वो सही तरह ना दी जाए तो फिर इंसान जो है वो एक बीमारी का शिकार हो सकता है, जिसमें इंसान को पानी से खौफ आने लगता है। यानी कुत्ते के कांटे का जो ज़ख़म है वो अपनी जगह, लेकिन अगर ये पागल कुत्ता किसी को काटता है और ये बीमारी उसमें मुंतकिल हो जाती है तो ऐसी सूरत में उसे हाइड्रोफोबिया यानी पानी से खौफ आने लगता है, और ऐसा शख्स वक्त के साथ साथ क्योंकि पानी से दूर हो जाता है इसलिए मौत का भी शिकार हो सकता है। बहरहाल नाज़रीन, इसी वाले से हम बात करना चाहेंगे। हमारे साथ इस वक्त ऑनलाइन मौजूद हैं हमारी नुमाइंदा हैं अनुशे जाफरी। अस्सलाम वालेकुम अनुशे, आपको खुशामदीद कहते हैं। क्या कहती हैं, ये जो वाक़या पेश आया है किस किस्म की गफलत है, किस तरह ये वाक़या पेश आया है? जी बिल्कुल डॉक्टर बुलंद, कराची में आवारा कुत्तों की वार जो है वो जारी है। क़य्यूमाबाद के इलाके में जो 7 साला अयान को जो आवारा कुत्तों ने हमला किया है, बुरी तरीके से उसको जो मुतासर किया है। डॉक्टर सीमी जमाली से हमारी बात हुई तो उनका ये कहना है कि जिना अस्पताल में जो इस बच्चे को लाया गया है, आवारा कुत्तों ने 7 साला अयान की गर्दन पर जो है बहुत बुरी तरीके से जो हमला किया है, जबकि शिकार होने वाले बच्चे को जिना अस्पताल जो है वो मुंतकिल कर दिया गया था। दूसरी जानिब जो अगर PTI की बात की जाए तो रुकन सिंध असम्बली राजा अजहर भी जो है 7 साला अयान की इयादत के लिए जो जिना अस्पताल पहुंचे थे, जबकि रुकन सिंध असम्बली राजा अजहर ने अस्पताल इंतजामिया और मुतासरा खानदान से मुलाकात की थी। आवारा कुत्तों ने मासूम बच्चे को बेदर्दी से जो जख्मी कर दिया है, जबकि देखा भी जा सकता है फुटेज के अंदर। अस्पताल इंतजामिया ने बच्चे को फौरी तिब्बी इमदाद जो है वो मुहैया की है। दूसरी जानिब जो है सीमी जमाली के मुताबिक जिना अस्पताल से जो है बच्चे को NICH अस्पताल जो है वो मुंतकिल कर दिया गया है, जबकि बहुत बुरी तरह जो है मुतासिर होना है। इससे कबल अगर बात की जाए कुत्तों की काटने की तो कराची के इलाके अजीजाबाद में भी जो 2 अफराद को पागल कुत्ते ने काटा था, तकरीबन 1 हफ्ते पहले की बात मैं आपको बता रही हूँ, लेकिन दिन ब दिन जो है वो इजाफा देखने में आ रहा है कुत्तों के काटने में। और अगर बात की जाए वैक्सीन की तो जिना अस्पताल, सिविल अस्पताल, अब्बास में तो वैक्सीन मौजूद है, लेकिन अब्बासी शहीद अस्पताल जो काफी बड़ा KMC का अस्पताल है उसके अंदर वैक्सीन जो है मौजूद ही नहीं है कुत्ते की काटने की। और साथ ही साथ जो लियाली जनरल अस्पताल है और बाकी सरकारी अस्पताल है उसमें भी कुत्ते की काटने की जो है वैक्सीन मौजूद नहीं है, और साथ ही साथ जो अंदरूनी सिंध के अंदर भी वैक्सीन जो है वो नापेद हुई है। जी अच्छा, मुझे बताइएगा कि बच्चे की इब्तिदाई तिब्बी इमदाद के बाद क्या कहा जा रहा है, बच्चे की हालत कैसी है? जी बिल्कुल डॉक्टर बुलंद, बच्चे को जिना अस्पताल लाया गया था फौरी तौर पर। 9:15 बजे की बात है जब बच्चे को जिना अस्पताल मुंतकिल किया गया था। कुत्ते ने जो उस पर वार किया है वो बिल्कुल गर्दन के राइट साइड पे जो उसने वार किया है, बहुत बेदर्दी से जो बच्चे का जो है हशर वो बुरा हो चुका है। 7 साला ये बच्चा है, जबकि उसको जिना अस्पताल में तिब्बी इमदाद देने के बाद जो है सीमी जमाली के मुताबिक उनको जो है NICH अस्पताल जो है बच्चे को मुंतकिल कर दिया गया है और वहां पर उसका इलाज जो है वो जारी है। जबकि राजा अजहर वहां पर पहुंचे थे, बच्चे को कहा है कि हम ताबुन करेंगे फैमिली के साथ उनकी, और उसके इलाज के लिए भी हम खड़े हुए हैं साथ। लेकिन कुत्ते के काटनों में मजीद इजाफा जो है वो देखने में आ रहा है दिन ब दिन। कभी लियाकताबाद, कभी अजीजाबाद, कभी जो है क़य्यूमाबाद का ही बच्चा है, क़य्यूमाबाद से इसका ताल्लुक है और काफी बेदर्दी से जो है इसको जख्मी कर दिया है। और दूसरी जानिब अगर बात की जाए तो 1 हफ्ते पहले भी जो अजीजाबाद में 2 अफराद को पागल कुत्ते ने काटा था, जिसके अंदर ब्लॉक 2 अजीजाबाद का था, रिहायशी थे जिनका नाम नवीद और हसीब थे, जो मुतासरा शख्स है उनका नाम थे, उनको भी कुत्ते ने काटा था। दूसरी जानिब अगर बात की जाए कराची की सूरत हाल की तो डाकुओं के बाद जो अब शहरी कुत्तों से भी जो महफूज नहीं है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया अनुशे जाफरी, हमारे नुमाइंदा मौजूद थी हमारे साथ ऑनलाइन। इनका कहना ये था कि बुरी तरह कुत्ते के कांटे से ये 7 साला अयाज जो बच्चा है ये मुतासर हुआ है, जिसकी गर्दन और सर पे वार किया गया है, और अब इस बच्चे को दाखिल कर लिया गया है जिना अस्पताल में, और अब देखना ये होगा कि इस बच्चे का किस तरह इलाज किया जाता है।
इन्फेक्शन से किस तरह बचाया जाता है और किस तरह ये बच्चा जो है सेहतयाब होता है। बहरहाल नाज़रीन, अब हम बढ़ना चाहेंगे अपनी अगली स्टोरी की जानिब, जो कि है मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के कन्वीनर डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी के हवाले से। आज डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी ने एक तो होली के त्यौहार की मुबारकबाद दी है जो हमारी हिंदू बिरादरी है उसको, और साथ ही साथ ये भी आपको बताते चलें कि आज डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी कन्वीनर MQM पाकिस्तान ने जो कांटक में जो एक डेरा इस्माइल खान का ये इलाका है जहाँ दहशतगर्दों के मुकाबले में कर्नल मुजीबुर रहमान जो है वो शहीद किए गए, उसकी शदीद मजम्मत भी की है और साथ ही साथ शहीद कर्नल मुजीबुर रहमान को खराज तहसीन भी पेश किया गया है। इसी हवाले से हम बात करना चाहेंगे। हमारे साथ इस वक्त ऑनलाइन मौजूद हैं सेनेटर निघत मिर्ज़ा साहिबा, जो जिनका ताल्लुक़ मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान से। जी अस्सलाम वालेकुम सेनेटर साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में। अल्हम्दुलिल्लाह। जी पहले तो मुझे बताइएगा कि आज डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी ने खराज अक़ीदत पेश किया है कर्नल मुजीबुर रहमान को, जिनकी शहादत हुई एक वाक़े में दहशतगर्दों ने हमला करके उन्हें शहीद किया। क्या कहती हैं आप? देखिए, इस मुल्क में हमारी फौज की कुर्बानियों की बड़ी अजीम दास्तानें हैं। सिर्फ फौजी ने, लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज ने जो काम इस मुल्क में दहशतगर्दी के खिलाफ किया है, बेशक ये कि हमारे 70,000 शहरी भी इसमें शहीद हुए, लेकिन बहरहाल ये कि मुल्क में अमन और अमान की फजा को कायम किया गया। और न एक जमाना तो था कि शायद दिन ही नहीं गुजरता था अगर 4-5 बम धमाके ना हो जाते हों। तो ये बहुत बड़ी कामयाबी है हमारी फौज की, और खुद अक़वाम मुत्तहिदा इस बात को बड़ा तस्लीम करता है कि हमारी फौज दुनिया की बेहतरीन अफवाज में से है, और इस बात का हम सबको भी इदराक है। ये और बात है कि हम मुख्तलिफ चीज़ों में फौज को इधर से उधर से लेकर आना चाहते हैं, लेकिन जो उनका अपना काम है, देखिए हमारे यहाँ तो आलम ये है कि बारिश का पानी भी कहीं जमा हो जाए तो फौज की जरूरत हो जाती है। तो हमारी फौज तो ज़लज़ले हो, सैलाब हो, कुदरती आफात हो, अभी देखिए गोलीबार में जो हादसा हुआ है 27 अफराद शहीद हो गए, तो हमारी फौज ने आके मामला संभाले। तो हम तो बहुत ही खराज तहसीन पेश करते हैं अपनी फौज को, और इनको कर्नल साहब को हमारा खराज अक़ीदत है। अल्लाह ताला जो है जाहिर है कि उनका शहीद की तो बख्शिश ऐसी ही है, लेकिन बहरहाल आखिरत में अल्लाह उनके बहुत दर्जात बुलंद करे। बिल्कुल, आमीन सुम्मा आमीन। हमारी भी दुआ है कि अल्लाह ताला शहीद के दर्जात को बुलंद फरमाए, और जाहिर सी बात है पाक फौज की जो कुर्बानियाँ हैं ख़ास तौर पे दहशतगर्दी के खात्मे के लिए, उससे सब मिल के जो है वो खराज अक़ीदत पेश करते हैं। अच्छा सेनेटर साहिबा, आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि आज ख़ास तौर पे जो हिंदू बिरादरी का त्यौहार है होली, उसके हवाले से भी मुबारकबाद दी गई है हिंदू बिरादरी को। देखिए, हर शख्स को इख्तियार है कि वो जो चाहे मजहब इख्तियार करे। जी जी। और हिंदू भी हमारे लिए उसी तरह मोहतरम है जिस तरह हमारे तमाम तर पाकिस्तानी मुसलमान हो या क्रिश्चियन हो या हिंदू हो या मुख्तलिफ मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाले हों, क्योंकि जिस तरह तक़सीम हिंद के वक्त लाखों या करोड़ों मुसलमान वहाँ रह गए थे, इसी तरीके से जिन लोगों को मोहब्बत थी इस सरजमीन से, वो हिंदू यहाँ आबाद रहे। और अंदरूनी सिंध तो हमारी बहुत बड़ी आबादी जो हिंदुओं पर मुश्तमिल है। पंजाब में भी बहुत से हैं, लेकिन ज्यादा तादाद मेरा ख्याल है सिंध में है, और उनकी खुशी और गम में तमाम मुसलमान उसी तरह शरीक होते हैं जैसे उनकी अपनी बिरादरी के लोग होते हैं। तो मैं इस सिलसिले में हिंदू बिरादरी को होली की मुबारकबाद देना चाहूंगी, और ये बहुत बड़ा एक पाकिस्तान की खुशी का मकाम है और इज्जत का मकाम है कि हमारे यहाँ तासुब से बालातर होके हर एक की खुशी और गम में शरीक हुआ जाता है, और अगर किसी एक पे बुरा वक्त पड़ता है तो सब उस पे खड़े होते हैं। आखिर हमारे सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस भगवान दास भी रहे। हमारे यहाँ तो इस एजाज से किसी को महरूम नहीं किया जाता जो आगे बढ़ के काम कर सके। फौज में भी लोग शामिल हैं, और हम इसी तरह उनके आज भी खुशी में शरीक हैं, और अल्लाह ताला उन लोगों के लिए दिन बहुत अच्छा लाए, उनके खुशी का बाइस बने और वो हर रंजो गम से दूर रहें। बहुत शुक्रिया सेनेटर निघत मिर्ज़ा साहिबा, आप हमारे साथ मौजूद थी ऑनलाइन। बिल्कुल, जो माइनॉरिटीज़ हैं, जो अक़लियतें हैं, उन्हें भी पाकिस्तान में तकरीबन वही हुकूक़ हासिल हैं जो दूसरे पाकिस्तानियों को हासिल हैं, और उनके त्यौहारों पर भी उनके साथ तमाम सियासी जमातें जो हैं वो उनके साथ मौजूद हैं। पर नाज़रीन, हमारे प्रोग्राम का वक्त अब अपने ख़िताम पर पहुँचता है। मुझे बुलंद इक़बाल को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।